बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, डीएचए फेज़ 7 में जो खौफनाक हादसा हुआ जिसमें एक ही खानदान के 6 अफराद जो हैं जहाँ बहक हो गए, इस केस के अंदर अब बहुत अहम डेवलपमेंट्स है। कल के दिन आपने सुना होगा कि इस केस में ये मालूम होता है कि ये लड़का जो है, ये बच्चा जो कि गाड़ी उस वक़्त चला रहा था, जिस पर हम बात कर रहे थे कि माँ-बाप की गलती भी है, बच्चे जो है माँ-बाप की नहीं सुनते। ये लड़का जो है अपने आप में एक बहुत बड़ा क्रिमिनल निकला है। जी हाँ, एक ऐसा लड़का जिसकी तरबियत पता नहीं क्या होगी। बड़ी माज़रत के साथ मैं समझती हूँ कि कई दफ़ा वालिदैन की तरबियत भी हार जाती है, या तो वालिदैन की तरबियत हार गई या पता नहीं क्या। ये इस कदर मैं कहूँगी कि गलत लड़का था। मेरा दिल करता है कि मेरे सामने आए तो मैं इसको बताऊँ कि ये छुटका सा जो लड़का था, जो अपनी से बड़ी ख़वातीन को देखकर उनको छेड़ा था, और इस लड़के ने जो कुछ बोला, इसका इतना बड़ा झूठ जो है वो बेनकाब हुआ। ये भी मैं अभी आपको बताऊँगी। ये लड़का जो है उस वक़्त कर क्या रहा था। एक ऐनी शाहिद ने इस लड़के को क्या हरकतें करते देखा था, और जो फैमिली के सरबराह हैं उन्होंने क्या इंकशाफात किए, ये सब कुछ आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। और आपको साथ ये भी बताऊँ कि मैं अब इन दोनों फैमिलीज़ के बारे में आपको बहुत सी चीज़ें जो है डिस्क्लोज़ करूँगी अगली वीडियो में। ये लड़का किस नौदौलती का बेटा है, इसका बाप जो है कहाँ से इसको पैसे मिले, और फिर कैसे ये इतना अमीर हुआ कि अब लोगों को कहता है कि 67 लाख रुपया ले लो और खून माफ कर दो। यानी कि हर बंदे की कीमत जो है 10 से 12 लाख रुपया। शर्म का मुकाम है। बेशर्म लोग हैं ये, अपने बेटे को जो है ना बचा रहे हैं, और जिनका पूरा खानदान इन्होंने तबाह कर दिया। और ये लड़का जो है किस बुरी तरह से इस पूरी फैमिली को हिरासा कर रहा था। वहाँ पे देखने वालों ने जो बताया, ये जो इस फैमिली के सरबराह है रफाकत साहब, इन्होंने जो कुछ बताया अदालत के अंदर, जिस तरह से फूट फूट कर रोते रहे, चीखे मार मार के रोते रहे। कल भी जब अदालत में इस लड़के को लाया गया और आज भी अदालत में लाया गया, और किस तरह से वो कहते हैं कि नमाजें माफ करवाने के रोजे गले पड़ गए। जज साहब ने अब क्या इस लड़के के हवाले से अहम कहा है, फैसला किया है, ये भी आपको बताना है। जुडिशियल रिमांड पे इसको कहा जा रहा था कि इसका जुडिशियल रिमांड किया जाए। अच्छा चले, इन चीज़ों की तरफ बाद में आते हैं। पहले ज़रा मैं आपको बताऊँ कि बेसिकली हुआ क्या था। एनी शाहिद ने वहाँ पर क्या कुछ देखा था। अब ये जो कम उम्र ड्राइवर है अफनान, इसके हादसे से कबल जाबाक अफराद के साथ इसकी झड़प हुई थी। जी हाँ, इसकी बाकायदा तौर पर लड़ाई हुई थी इस फैमिली के साथ, और ये इस फैमिली की जो खवातीन है उनको छेड़ रहा था, इनका पीछा कर रहा था, इनको स्पीडें मार रहा था, इनको साइड से कभी स्पीड मार रहा था, कभी इनको रेसे लगाने की कोशिश कर रहा था। इन लोगों ने पहले अपनी स्पीड तेज की ताकि इससे आगे निकल जाए, ये लड़के जो है अपनी मस्तियां जो है, खर मस्तियां जो है वो छोड़ दे, लेकिन ये बाज नहीं आए। उसके बाद इन्होंने दोनों गाड़ियां रुकी, और जो इस गाड़ी का ड्राइवर हसनैन था, जो कि इस वाकये में जाँ बहक हो गया है, उसने बाहर निकल के इस लड़के को डांटा और इसको कहा कि तमीज से रहो, ये हमारे घर की औरतें हैं। तो इसने आगे से उनको कहा कि मैं देखता हूँ कि तुम लोग अब आइंदा गाड़ी यहाँ डिफेंस में चलाते कैसे, और उसने इनको हिरासा करना शुरू कर दिया। और उसके बाद इसने 100 नहीं, 110 नहीं, 160 की स्पीड पर, जी हाँ, एनी शायद बताते हैं कि 110 की स्पीड नहीं थी, 160 की स्पीड पे जाके इसने जानबूझ के इनको हिट किया। ऐसा नहीं हुआ कि ये अपनी गाड़ी रोक नहीं सका या कोई ये एक्सीडेंट था जो गलती से हो गया, नहीं, इसने इनको हिट किया। वहां पर मौजूद एक एनी शाहिद ने यह भी बताया कि जिस वक्त ये गाड़ी को हिट करते हैं तो उसके बाद इस गाड़ी के साथ होता क्या है, आप सोचिए कि क्या मनाजिर होंगे वहां पर देखने वाले लोग जो इसको बता रहे हैं। इतना खौफनाक है कि हादसा था कि खानदान की कार से जब ये गाड़ी इसकी टकराई तो कई बार पलटती गई और तकरीबन मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। और 6 रिश्तेदार रफाकत अली बताते हैं कि उस वक्त मेरे खून में लथपथ पड़े थे, जिनमें से ज्यादातर मौके पर ही दम तोड़ गए थे, और बाकी जो थे वो अस्पताल मुंतकिल किए गए, जहां पर उन्होंने अपनी आखिरी सांसें ली। एक और एनी शाहिद बताते हैं कि ये लड़के जो है ये अपनी शीशे को नीचे करके हुटिंग भी कर रहे थे, बदतमीजी कर रहे थे। एक एनी शाहिद ने ये भी बताया कि ये जो लड़का है ये, अच्छा, एक एनी शाहिद ने कहा कि ये लड़का अकेला था, लेकिन रफाकत अली बताते हैं कि इसके साथ और भी लड़के, 2 से 3 लड़के और भी गाड़ी में मौजूद थे। रफाकत साहब जो है अपनी बेटी के ससुराल से आ रहे थे, बेटी का वलीमा था गालबन, शादी के लिए खवातीन तैयार थी। लड़कियों को देखकर ये छोटे से जिसके अभी मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं, मेरा कोई मुंह से गलत बात ना निकल जाए, लेकिन इस कदर घटिया घटिया लड़के और घटिया तरबियत, और मैं क्या कहूँ इनके खानदान को भी, कि जिन्होंने अपने लड़कों की ये आदतें नजर आई जाती है ना, ये किस तरह के अपने लड़के सड़कों पे छोड़े हुए थे। नई नई दौलत इनके खानदान के पास आई है, इनके बारे में भी आपको बताना है। चलो मुख्तसर बताती हूँ, आगे में चल के इनकी पूरी फैमिली का आपको जरा बायोडाटा बताऊंगी। ये जो जिन्हें बड़ा अमीर माँ बाप का बेटा कहा जा रहा है ना, ये गाँव के रहने वाले थे, और इस गाँव में इनकी जो जमीनें हैं वो अस्करी 11 के अंदर सुनने में आया है कि वो शामिल हो गई थी, और उसके बाद इन लोगों को काफी पैसा मिला था, और फिर इन्होंने घर भी अस्करी 11 में बना लिया था। कुछ मजीद चीजें भी हैं इनके बारे में मैं आपके सामने लेकर आऊंगी, लेकिन इस वक्त मैं आपको बताऊं
کہ اس لڑکے کو کل جب عدالت میں پیش کیا گیا تو وہاں پر ایک بڑی عجیب و غریب اور تکلیف دہ صورتحال تھی جو پروٹوکول اس کو دیا گیا. بڑا مجھے دکھ ہوا. اس لڑکے کے سر پہ پہلے تو کپڑا ڈال کے لایا گیا, ٹھیک ہے, جج صاحب نے نماز پڑھنے جانا تھا تو کہا گیا کہ اس کو یہاں کرسی پہ بٹھائے, ہم ابھی آتے ہیں. اس کو کرسی پہ بٹھانے کے پاس وہاں پہ تفتیشی افسر موجود تھے, لیکن وہاں پہ جو ان کے وکیل اور جو دیگر لوگ موجود تھے انہوں نے اس لڑکے کو آئی فون دیا. سوچ سکتے ہیں آپ, 6 لوگوں کا قاتل, جس کے اوپر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب جو انہوں نے کہا ہے کہ دہشت گردی کی دفعات لگائی جائے. تو وہ لڑکا جو ہے جب وہ عدالت میں بیٹھا تھا تو اس کے ہاتھ میں آئی فون دیا گیا. وہ لڑکا جس کو چادر ڈال کے منہ پہ لایا گیا تھا اس کے ہاتھ میں آئی فون دیا گیا, اور اس نے 35 منٹ وہاں پر اپنے گھر والوں سے آئی فون پر باتیں کی ہیں, فون پر باتیں کی ہیں. یہ اندازہ لگائیے جس کو اجازت ہی نہیں ہے. اچھا, اب ایک اور کام جو بڑا اہم ہوا وہ یہ کہ وہ جو میں نے کہا نا کہ نمازیں معاف کروانے کے روزے گلے پڑ گئے. اس لڑکے کی طرف سے ایک درخواست دی گئی تھی کیونکہ قتل کا مقدمے کے قتل کی دفعات جو ہے اس کیس میں شامل کی جا رہی ہیں, تو ایک درخواست دی گئی کہ یہ ایسا نہ کیا جائے, اسے خارج کیا جائے. تو وہاں پر اب آپ کو بتاؤں کہ اس کے اوپر دہشت گردی کی دفعات جو ہے وہ لگ گئی ہیں اور اب کیس جو ہے وہ اور مضبوط ہوئے گا انشاءاللہ. لیکن جو رفاقت صاحب ہے وہ بڑے ہی ڈرے ہوئے بھی ہیں, سہمے ہوئے بھی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو میں نے پروٹوکول وہاں پہ دیکھا تو میں نے اپنے آپ سے کہا رفاقت یہ لوگ تو تمہیں کھا جائیں گے. میرے تو 6 گھر کے افراد چلے گئے. میں نے زندگی میں کبھی عدالت کا منہ نہیں دیکھا تھا. میں آپ کو اس کے والد کا انٹرویو بھی آپ کو ابھی سنوانا ہے, اگلے اپنے بلاگ میں سناؤں گی. بڑا ہی تکلیف دہ, دکھی تھا, رونے والا تھا. کل بھی عدالت میں رو رہے تھے, بہت زار و قطار رو رہے تھے, جن کا 4 سالہ بیٹا, اپنا نواسا, اپنی گھر کی خواتین کس طرح سے جاں بحق ہو کے ایک ہی دن میں اتنے جنازے اٹھائے, اتنی میتیں دفنائیں. بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. اور اس کے بعد ان کو کہا جاتا ہے جی 67 لاکھ روپے لے لیجیے. شرم کا مقام ہے ایسے لڑکوں کو. اچھا, پھر عدالت میں آج یہ بھی ہوا کہ جج صاحب نے بہت زیادہ پوچھا اس چیز کے اوپر کہ بھئی کتنی گاڑیاں سڑکوں کے اوپر, کتنوں کے پاس لائسنس ہے. مشکل سے 2 لاکھ, اور گاڑیاں جو ہے یہ کتنی اس وقت سڑکوں کے اوپر موجود ہے. 13 لاکھ بلکہ 73 لاکھ گاڑیاں جو ہے سڑکوں پہ موجود ہیں, اور 10 لاکھ گاڑیاں ہیں, تو 2 لاکھ لوگوں کے پاس لائسنس ہے. تو جن کے پاس لائسنس نہیں ہے ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے, یہ بھی جج صاحب نے سوال اٹھایا. اور پھر یہ بھی بتایا گیا جی کہ بہت سے سینٹرز بنا دیے گئے ہیں لائسنس کے حصول کے لیے, لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے. آج جب اس لڑکے کے اوپر دہشت گردی کی دفعات بھی لگائی گئی تو رفاقت صاحب جو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے, بڑے تکلیف دہ مناظر تھے. لیکن یہاں پر اب کچھ چیزیں جو ہیں وہ میں اب آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے لیے بھی سنبھال کے رکھتی ہوں, کیونکہ اتنی لمبی میں نہیں چاہتی کہ ویڈیو بنے. البتہ عسکری 11 کے جو رہائشی افنان شفقت ہے اس نے ایک بہت بڑا جھوٹ بھی بولا تھا, وہ بھی میں نے آپ کو بتانا ہے. دیکھیے جی, اس لڑکے نے جب پولیس کو وہاں پر جب اس کو گرفتار کیا گیا تھا تو اس نے پہلا جو بیان دیا تھا وہ یہ تھا کہ میں اکیلا تھا, اور اس کے بعد اس نے جو عدالت میں بھی بیان دیا میں اکیلا تھا. لیکن اس نے جو پولیس نے اس کا بیان ریکارڈ کیا ہے, جو آن ریکارڈ موجود ہے, جو میں نے بھی آپ کو اپنی گزشتہ ویڈیو میں سنوایا ہے, اس کا بیان پورا میں نے بیان آپ کو وہ سنوایا تھا جس میں یہ بیٹھ کے اپنا بیان دے رہا ہے کہ کس طرح سے میں اپنے دوستوں کے ساتھ گیا, میں لائٹ اسکول میں پڑھتا ہوں, 1 سال سے اس کے والد یہ کہہ رہے میں گاڑی چلاتا ہوں, 1 سال سے چلاتا ہوں, ابھی تو اس کی عمر بھی نہیں ہے تو 1 سال سے چلا رہا ہے, اور کہتے ہیں میرے والد منع کرتے لیکن میں اس کے باوجود چلاتا ہوں. اور یہ جو لڑکا ہے اس نے وہاں پولیس کی موجودگی میں یہ بیان دیا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ میکڈونلڈس برگر کھانے جا رہا تھا, اور اب یہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا. لیکن اس کے والد جو ہیں شفقت جو مدعی والد ہے, جو خاندان جاں بحق کو ہے, وہ کہتے ہیں کہ مجھے اس وقت الفاظ نہیں مل رہے, وہ بیچارے جس طرح سے ان کی میں نے حالت دیکھی ہے, جو میں نے ان کا ایک انٹرویو ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے, بہت دکھ ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ اور لوگ بھی موجود تھے اور یہ بدتمیزی کر رہے تھے, بے شرمی کر رہے تھے. ہم نے باہر نکل کے ان کو ڈانٹا تھا, باقاعدہ میرے بیٹے نے ان کو ڈانٹا تھا, اور میں نے بھی ان کو آگے سے سمجھایا تھا کہ آپ اس طرح سے مت کریں. اور انہوں نے پھر ہمیں دھمکیاں دیں اور ہمیں گالیاں بھی دیں اور بدتمیزی کی, اور کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ ڈیفینس میں گاڑی کیسے چلاتے ہیں. ان کے باپ کا ڈیفینس ہے نا, اور ان کے باپ کی یہ زمین ہے, اور ان کے باپ نے ان کو چھوڑا ہوا ہے کھلا کہ جو مرضی کرے اور بکواس کرتے پھرے اور لوگوں کے بچوں کو مارتے پھرے. یقین مانے میں ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں کہ اپنے بچوں پہ تھوڑی سختی کر لیں ان معاملات میں, کم از کم جہاں پر ان کی ذات سے کسی کو نقصان ہو سکتا ہے یا ان کو نقصان ہو سکتا ہے. دیکھیے بہت سی باتوں میں ہم بچوں کو چھوٹ دے دیتے ہیں, تھوڑا اپنے آپ کو بچا رہے ہوتے والدین, جو کہ غلط ہے. بچوں کو نہ کرنا سیکھیں. میری ایک ٹپ یاد رکھیے گا, یہ ایک
बहुत ज़बरदस्त साइकोलॉजिस्ट थी मेरे प्रोग्राम में, उन्होंने कहा था कि बच्चों को ना करना सीखिए। बच्चों को जितना आप देते जाते हैं वो और चौड़ होते जाते हैं, वो समझते हैं कि हर चीज़ हमारे लिए है। जब आप उनको ना करेंगे ना तो उनको चीज़ों की कदर आएगी। तो अपने बच्चों को ना करना सीखिए, और किसी जगह पर चाहे आपको मुश्किल भी हो, चाहे आपको वो घंटों तंग भी करे, आप अपनी गाड़ी की चाबियाँ छुपा दें, आप घर से चीज़ें गायब कर दें, ऐसी चीज़ जो लोगों की ज़िंदगी बर्बाद करने की वजह बन सकती है, खुदा के लिए उनको मत दीजिए। अपनी ज़ात पर मुश्किल बर्दाश्त कर लें, आप उनके साथ लड़ लें, झगड़ लें, परेशान हो लें, लेकिन उनको इस तरह की चीज़ मत दें, फिर जवाबदेह आप ही होंगे। इस वक्त इनके घर वाले जो है वो घर से फरार है, इनके घर पे ताला लगा हुआ है और पुलिस छापे मार रही है, लेकिन ये अब पहले कराएंगे अपनी बेल और उसके बाद जो है जमानत के बाद सामने आएंगे मंजर-ए-आम पर। तो यही तरीक़ाकार होता है, लेकिन अब जवाब देना पड़ेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।